बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आज मारिफुल हदीस के दो अबवाब में से दो अहादीस का मुताला करेंगे। मारिफुल हदीस का बाब नंबर 88 है अत-तस्लीम, यानी सलाम फेरना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से जब फ़ारिग होते थे तो कैसे सलाम फेरते थे। और दूसरा बाब है युसल्लिमु हीना युसल्लिमुल इमाम, कि इमाम जिस वक़्त सलाम फेरे तो मुक्तदी को भी चाहिए कि फ़ौरन उसके बाद सलाम फेर दे। ये मुख्तसर अपने मारिफुल हदीस की हदीस नंबर 477 और 476 और 77 का मुताला करेंगे। और बुखारी शरीफ के मतन की तरतीब के लिहाज से ये हदीस नंबर 837 और 838 है, यानी दो अबवाब की दो अहादीस का मुताला करेंगे। अन उम्मे सलमत रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा सल्लम क़ामन निसाउ हीना यक़ज़ी तस्लीमहु व मकस यसीरन क़ब्ल अन यक़ूमा, रवाहुल बुखारी। अन इत्बाना रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल सल्लैना मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सल्लमना हीना सल्लमा, रवाहुल बुखारी। पहले बाब की हदीस में जिसमें सलाम फेरने के बारे में आया है, हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है, उम्महातुल मोमिनीन में से हैं। उन्होंने फरमाया कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेरते थे तो औरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सलाम फेरते ही खड़ी हो जाती थी, खड़ी होकर चल पड़ती थीं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होने से पहले कुछ देर ठहरे रहते। दूसरे बाब में जो हदीस नंबर 477 है, इसमें है कि युसल्लिमु हीना युसल्लिमुल इमाम, के इमाम के सलाम फेरते ही मुक्तदी को चाहिए कि वो सलाम फेरे। हज़रत इत्बान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि उन्होंने कहा कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ी, बस जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो हमने भी पीछे से सलाम फेरा। तो यानी वो ये कहते हैं कि फिर हमने उसमें ताख़ीर नहीं की बल्कि फ़ौरन जो है सलाम फेर दिया। अब इस अहादीस की, इन दो अहादीस की जो दो अबवाब से हमने आपके सामने पेश की हैं, इसमें बुनियादी तौर पर जो है नमाज से फ़ारिग होने का तरीका बताया गया है कि हमें नमाज का इख्तिताम कैसे करना चाहिए। ज़ाहिर है एक आदमी तकबीर तहरीमा कह के पहले वज़ू करके नमाज की तैयारी करता है, फिर तकबीर तहरीमा कह के जो है अल्लाह अकबर कह के जो है ना वो नमाज में दाखिल होता है। और सारे नमाज के अफ़ाल मुकम्मल करने के बाद अब उसको नमाज से फ़ारिग होना है। तो यहाँ पर यह बताया गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से कैसे फ़ारिग होते थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम का मामूल ये था कि वो नमाज को सलाम फेर कर जो है वो यानी नमाज से बाहर फ़ारिग होते थे और नमाज से निकलते थे। यानी तकबीर तहरीमा के ज़रिए से बहुत सारी चीज़ें हलाल होती हैं जो नमाज के अंदर, उसको तकबीर तहरीमा इसीलिए कहते हैं कि नमाज के अंदर बहुत सारी हलाल चीज़ों को हराम कर देती है। और जब इंसान सलाम फेरता है तो बहुत सारी नमाज के अंदर चीज़ें जो हराम हो चुकी होती हैं उनको हलाल कर देना होता है। तो यानी सलाम जो है ये फेरना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम का ये मामूल था कि तशहद पढ़ने के बाद, दुआएं पढ़ने के बाद और दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम पहले दाएं तरफ और फिर बाएं तरफ सलाम फेर के फ़ारिग हो जाते थे, नमाज से फ़ारिग हो जाते थे। इन दोनों अहादीस में भी यही बात फरमाई गई है कि जब सलाम फेरे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी जब सलाम फेरते तो थोड़ी देर रुक जाते थे। और ख़वातीन जो हैं वो ख़वातीन इस्लाम सलाम फेर के फ़ौरन खड़ी हो जाती। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेरते तो ख़वातीन भी सलाम फेर देती और फिर उसके बाद फ़ौरन वो खड़ी हो जाती। और उनके यानी चले जाने की बुनियादी वजह जल्दी ये होती थी कि बाद में मर्द निकलेंगे तो मर्दों और ख़वातीन के दरमियान इख्तिलात ना हो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम सलाम फेरने के बाद थोड़ी देर रुक जाया करते थे। और जबकि दूसरी हदीस में हज़रत इत्बान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सलाम फेरते थे, हमने उनके पीछे नमाज़ पढ़ी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा और फ़ौरन ही हमने सलाम फेरा, यानी उसमें फिर ताख़ीर जो है ना वो नहीं की। अब सलाम फेरना दरअसल नमाज का एक रुकन है,
کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھے دیکھتے ہو کہ میں کس طریقے سے نماز پڑھتا ہوں۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث میں مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ نماز کو سلام پر ہی ختم کرنا چاہیے، یعنی کیا جا سکتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیر کر ہی نماز کا اختتام فرمایا کرتے تھے، اور اسی عمل پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ اکرام کا ظاہر بات دوام رہا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو احادیث ہیں ان میں یہ بات آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دائیں طرف سلام پھیرتے تھے اور پھر بائیں طرف سلام پھیرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ دائیں اور بائیں سلام پھیرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو الفاظ بولتے تھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ سلام جو ہے نا پھیرتے تھے، اور یہ الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے۔ البتہ حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان کی حدیث میں مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دائیں طرف سلام پھیرتے تھے تو اس میں ایک لفظ کا اضافہ کرتے تھے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھی کہتے تھے، اور جب بائیں طرف سلام پھیرتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے تھے، اور وہاں پر جو ہے برکاتہ کا اضافہ نہیں فرماتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر بھی مشہور ہے اور مروی ہے، اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ وہ اس بات کو پسند کرتے تھے کہ جیسے ہی امام سلام پھیرے تو مقتدی بھی فوری طور پر جو ہے نا سلام پھیر دے، اور اپنی دعاؤں کی وجہ سے جو ہے وہ تاخیر نہ کرے۔ عموماً یہ ہوتا ہے، ہمارے معاشرے کے اندر بھی ہوتا ہے کہ امام سلام پھیر دیتا ہے دائیں طرف اور مقتدی ابھی دعائیں پڑھ رہا ہوتا ہے، اور امام بائیں طرف سلام پھیر کے بھی فارغ ہو جاتا ہے اور مقتدی ابھی جو ہے نا دعائیں پڑھ رہا ہوتا ہے، تو جب وہ سلام پھیر کے فارغ ہو جاتا ہے تو بعد میں مقتدی دائیں اور بائیں سلام پھیرتا ہے۔ تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو ہیں وہ اسی طرح کرتے تھے کہ بھئی فوری طور پہ جو ہے سلام پھیر دیں، اور ان کو یہ بات پسند تھی کہ دائیں طرف سلام پھیرا جائے اور بائیں طرف سلام پھیرا جائے، اور مقتدی بھی جو ہے نا امام کی اقتداء کرتے ہوئے فوری طور پہ سلام پھیر دے۔ اب نماز میں داخل ہونے کے لیے جیسے میں نے پہلے کہا کہ تکبیر تحریمہ ہے، جبکہ سلام کے متعلق بعض ائمہ نے کہا کہ اب یعنی سلام پھیرنا جو ہے یہ آیا فرض ہے یا پھر یہ واجب ہے یا پھر یہ سنت ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس کو فرض قرار دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے تکبیر تحریمہ فرض ہے، بالکل اسی طریقے سے نماز سے فارغ ہونا، سلام پھیرنا بھی جو ہے نا فرض ہے۔ جبکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ایک قول میں وہ اس کو واجب قرار دیتے ہیں، اور البتہ ایک دوسرے قول کے اندر جو ہے نا وہ اس کو سنت قرار دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر سلام کے بغیر اگر کوئی اور ایسا عمل انسان کر جاتا ہے کہ جس کے ذریعے سے وہ نماز سے فارغ ہو جاتا ہے اور تشہد اس نے پڑھ لیا ہے تو گویا کہ اس کی نماز مکمل ہو گئی ہے۔ مثال کے طور پر وہ یہ کہتے ہیں کہ تشہد پڑھنے کے بعد ایک آدمی بے وضو ہو جاتا ہے تو کیا وہ نماز لوٹائے گا؟ تو کہا کہ نہیں، نماز نہیں لوٹائے گا، اس کی نماز مکمل ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے ایک آدمی سلام پھیرے بغیر، تشہد اس نے پڑھ لیا ہے، درود پڑھ لیا، دعا پڑھ لی ہے، اور سلام پھیرے بغیر اٹھ کے چل پڑتا ہے تو کیا وہ نماز کے اندر ہی رہے گا؟ نہیں، بلکہ نماز سے وہ فارغ ہو جائے گا۔ تو ایسا عمل جو ہے اس کی نماز کو فاسد نہیں کرتا، البتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول ہے اس کے مطابق ہی نماز سے باہر نکلنا چاہیے، اور وہ معمول یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دائیں طرف سلام پھیرتے تھے اور بائیں طرف سلام پھیرتے تھے، اور اس کے بعد جو ہے نا تھوڑی دیر توقف کرتے تھے تاکہ خواتین اسلام جو ہے وہ مسجد میں نماز کے لیے جو آئی ہوئی ہیں وہ یہاں سے چلی جائیں، اور اس کے بعد جو ہے نا مردوں کا اور خواتین کا آپس میں اختلاط نہ ہو۔ تو اس طریقے سے جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ اکرام کا نماز سے نکلنے کا یہ معمول تھا۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔